खा लिए हैं अमर भाई। हाँ, खाना खा लिया मैंने। एक आप सुनाएं, आप खैरियत से हैं? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, पहले से बहुत बेहतर है। कोई मसला? नहीं नहीं, अभी तक तो नहीं है। अभी नहीं है ना? नहीं अभी ठीक चल रहा है। नमाज की पाबंदी हो रही है? जी जी जी, ईशा की नमाज पढ़ के आया हूँ, उसके बाद खाना बनाया हूँ। अब खाओ माशाअल्लाह, तो वही माशाअल्लाह। सोया था। सुकून है अब? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, पहले से ठीक है। सुकून अब है? धीरे धीरे अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है ना? अच्छा लग रहा है। अभी और अच्छा हाँ। लगेगा, अभी और अच्छा लगेगा। हाँ। अब थोड़ा चेहरे पर हंसी हंसी आ रही है कि भाई हंस ले रहा हूँ। अब पहले से आएगी, अब एकदम। आएगी, काले चल जरा खराब होगा। अब आएगी। जी मैंने आपको उसी दिन बोला था, उसी दिन अगर आपने बता दिया होता अपना नाम हाँ हारे दिल, तो फिर आपकी तकलीफ अब बहुत तक इंशाल्लाह दूर भी हो चुकी होती। इसी उसी उसी टाइम गुस्सा में इतना इतना गुस्सा था कि मैं दुगाना पढ़ने नहीं गया, बताइए। दुगाना पढ़ने तक नहीं गया। चलो खैर, कोई बात नहीं है। एक मालूमाती यानी इल्म तो होगा, मुझे उम्मीद है सबको इल्म होगा, लेकिन फिर भी मालूमाती एक थोड़ा सा छोटा सा मुख्तसर सा, अगर आप लोगों की इजाज़त हो। हाँ बताइए बताइए। अरे यार मौसम भाई, अब आपको इजाजत लेने की जरूरत पड़ रही है। हाँ आप ये बड़े हैं हम तो जब भी किसी को समझाइए। कहते हैं सलाम अलैकुम, जी जी। और जब अलिफ लाम लगाते हैं अस्सलाम अलैकुम, जी। तो इसमें फ़र्क क्या है? अस्सलाम वालेकुम जब कहते हैं तो फिर जमा हो जाता है, अलिफ सारे और लोग लाम जो शामिल। होता है, ये उसूल है अरबी का कि अलिफ लाम जिसके आगे लगता है, तो जिस चीज़ के लिए लगता है वो इस्तगराकी हो जाता है। मिसाल के तौर पे अगर ये कहा जाए कि अल इंसान, तो इसमें सारे इंसान शामिल हो जाएंगे। जी ठीक है। इसी तरह सलामती की जितनी भी है, यानी जब हम अलिफ लाम के साथ किसी को सलाम करते हैं, अस्सलाम वालेकुम कहते वालेकुम हैं, अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। तो हम उससे ये दुआ देते हैं कि तुझे दुनिया में भी अल्लाह सलामती दे, कब्र में भी सलामती दे, हश्र में भी सलामती दे, जब हिसाब किताब हो तो वहाँ भी सलामती दे, जब नामा अमाल तकसीम हो तो वहाँ पे बड़ी सलामती मिले, और उसके बाद मीज़ान पर भी सलामती हो, कौसर पर भी सलामती हो, पुल सरात पर भी सलामती हो, तो पूरे कंदरा पर भी सलामती हो, और जहन्नम से भी सलामती हो। ये सारी सलामती जो है, जब हम किसी को अलिफ लाम से कहते हैं, तो सारी सलामती के लिए उसके लिए हम दुआ करते हैं, यानी लेकिन सारी सलामती उसमें जमा हो जाती है। जमा हो जाती है, इस्तगराकी है, उसमें गर्क है। लेकिन अगर हम किसी को कहते हैं सलाम अलैकुम, तो इसका मतलब यह है कि तुम्हें दुनिया में अल्लाह ताला सलामती दे। इसलिए बेहतर यही है कि कोशिश ये अस्सलाम करें, वालेकुम बोलिए। हाँ इसलिए कोशिश ये करें कि जिसे भी सलाम करें उसे हाँ, तो अस्सलाम वालेकुम कहा करें। मैं लिखा भी हूँ अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाह। और बहुत से लोग, एक चीज और बता दूं मौसम भाई, एक चीज और भी है जी कि जब हम सलाम करते हैं, बहुत से लोग हैं वो सलाम करते हैं तो वो पूरा सलाम कर जाते हैं, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी ठीक है। जी जबकि हमें सलाम अस्सलामु अलैकुम कहना चाहिए, या उसके आगे व रहमतुल्लाह, उसके जी आगे नहीं बढ़ना चाहिए पहल करने में, जी ताकि जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें ये बताया है, हुक्म दिया है कि जब तुमसे कोई सलाम करे तो उससे बेहतर उसको जवाब दो, तो जी हमें उस हुक्म पर अमल करने का मौका देना चाहिए सामने वाले को। जब हम रहमतुल्लाह पर रुक जाएंगे तो वो बरकातहू के साथ में जवाब देगा, तो वो हमसे बेहतर जवाब देगा। अच्छा, इसमें एक चीज और रह गई है, अभी आपने जी उसकी तरफ इशारा किया तो याद आ गई। जो हम अस्सलाम अलैकुम के बाद जो वरहमतुल्लाह कहते हैं, तो मैं ये कह रहा था कि अभी आपने जब कहा वरहमतुल्लाह, तो मुझे एक बात जी और याद आई कि सलामती के साथ साथ एक हदीस थी कि अल्लाह जिस पर रहम नहीं करेगा वो जन्नत में दाखिल नहीं हो नहीं सकता। होगा। वालेकुम हम अस्सलाम व हाँ, रहमतुल्लाह तो व सलामती बरकातहू। के साथ साथ उसके लिए जो है यानी उस पर अल्लाह रहम करे, इसकी भी दुआ होनी चाहिए। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ठीक है अरे मौज़म भाई, एक सवाल है आपसे। जी। क्या जो शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत नहीं करता है तो वो जन्नत में दाखिल होगा या नहीं? सवाल ही नहीं नबी उठता सल्लल्लाहु है, अलैहि वसल्लम की इताअत अगर नहीं करेगा तो जन्नत में कैसे दाखिल होगा? सवाल ही नहीं उठता है। नबी की इताअत से ही जन्नत का दरवाजा खुलेगा भाई। अरे भाई, सीधी सीधी बात है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने दुनिया में आना है ना अभी। अगर ईसा अलैहिस्सलाम आए और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत ना करे, वो अपनी शरीयत पर अमल करें, गुमराहों में से हो जाएंगे। ईसा अलैहिस्सलाम के लिए भी लाले पड़ जाएंगे। जी,
जबकि ईसा अलैहिस्सलाम ऐसा करेंगे नहीं, ये एक मिसाल करेंगे है। नहीं हाँ करेंगे नहीं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आज ईसा और मूसा भी अगर वापस आ जाएं, मूसा अलैहिस्सलाम तो नहीं आएंगे लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, तो आए और अगर वो मेरी शरीयत पर अमल ना करें या मेरी इताअत ना करें तो वो भी यानी फलाह पाने वालों में नहीं होंगे, ठीक है, हिदायत की राह से भटक जाएंगे। भटक जाएंगे जी। तो मैं ये कह रहा था कि जब कोई सलाम करे तो वो सिर्फ उतना सलाम करे जितना कि सामने वाले को मौका मिल जाए। बहुत से लोग हैं जो ये कहते हैं वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व मगफिरतुहू व दरजातुहू, पता नहीं क्या क्या बोलते हैं। नहीं, अगर वो बरकातहू के बाद अगर बढ़ता है, हाँ अगर वो बरकातहू के बाद बढ़ता है तो वो बिदअत करता है। हाँ जी, बिदात करता है वो, ये बिदात है। और ये जो चीज़ें हैं इन चीज़ों से बचना चाहिए जितना आपको अल्लाह ने हुक्म दिया है। शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह से भी सवाल किया गया था इस चीज़ के बारे में, मैंने एक ऑडियो सुनी थी उनकी, जी। ठीक है, तो उनसे ये कहा गया था, तो वो ये भी वो यहाँ तक कह रहे थे कि जो सलाम करने वाला है वो सलाम सिर्फ अस्सलामु अलैकुम करे। नहीं, रहमतुल्लाह कहना बेहतर है। नहीं बेहतर नहीं, उन्होंने जो शेख अलबानी की मैं कोड कर रहा हूँ, उनकी मैंने ऑडियो सुनी थी, उनसे सवाल किया गया था इस बारे में कि शेख अगर कोई सलाम करता है और अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह या व बरकातुहू कहता है सलाम करने में ही, तो शेख अलबानी ने कहा था ये बिदात है। पहल करने में जो पहल करता है सलाम करने में, उसके लिए ये बताया था उन्होंने। मैं आपको बताऊं, आपका एक उसूल देता हूं, आपको उसूल से समझ में आएगी बात ज़्यादा। अगर आप यहाँ किसी कोयती आपकी कोई यानी खैर ख्वाही करता है तो आप उससे कहते हैं शुक्रन जी, तो जवाब में वो अफवन क्यों कहता है मालूम है? जब कोई खैर का काम आपसे करता है तो वो क्या करता है, आप पर एहसान करता है, और एहसान वो होता है जिसका अजर वो आपसे नहीं लेता। मैं दुकान पर गया, पेप्सी खरीदी और पेप्सी खरीदने के बाद पेप्सी की कीमत अदा कर दी जी, तो मैंने तो उसकी कीमत अदा कर दी, कोई एहसान नहीं। लेकिन अगर वो दुकान वाला मुझे पेप्सी दे दे और मुझसे पैसे ना ले जी, तो ये उसने मुझ पर एहसान किया। एहसान का मतलब ये होता है कि उसका अज्र जो है वो अल्लाह से लेना चाहता है, ठीक है। अब आप जब शुक्रन कहते हैं तो उसके अज्र में जो अल्लाह ताला उसे अज्र देने वाला था उस इंसान का, उसके अज्र में कमी कर दी गई है, तो इसके लिए कहते हैं कि अल्लाह तुझे माफ करे, इसलिए वो कहता है अफवन। ठीक यही मसला जो है, यही उसूल जो है अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह पर है। लेकिन मैं जैसा कि कहा कि अस्सलाम जब हम कहते हैं तो उसमें जो है सारी सलामती शामिल है, लेकिन क्या किसी को अल्लाह ताला ने सलामती दे दी तो क्या उस हदीस को आप नहीं याद रखते कि जिस पर अल्लाह रहम नहीं करेगा वो जन्नत में नहीं दाखिल होगा जी। तो अपने मुसलमान भाई को अगर आप यानी जब सलामती की दुआ दे रहे हैं तो साथ साथ जो है अल्लाह के रहम, अल्लाह उस पर रहम करे, ये भी दुआ दे दें, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह कह दें। उसके बाद उसको आगे बढ़ने के लिए जवाब में वो उससे आगे बढ़ जाए, उसको मौका दें, बरकातुहू वो कह दे। तो गाना कहाँ से बज रहा है? अरे वो मोबाइल बज रहा, उसको फोन आ रहा है। गाना नहीं, रिंगटोन है। वल्लज़ी नफ्स मुहम्मदिन बियदिही लौ बदा लकुम मूसा फत्तबिऊहु व तरक्तुमूनी लज़ललतुम अन सवाइस सबील वलौ काना हय्यन व अदरका नबुव्वता ला तुबतगी। ये जो हदीस थी उसमें जो अभी बात हो रही थी कि हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये हदीस के रावी हैं कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तौरात का एक नुस्खा लेकर के आए और अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, ये तौरात का नुस्खा है। सिर्फ इतना ही कहा था उन्होंने। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने तौरात को पढ़ना शुरू कर दिया। जैसे जैसे वो पढ़ते जा रहे हैं उधर गुस्से से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे मुबारक जो है वो उसका रंग बदलते जा रहा है, यानी गुस्से से। और ये कैफियत देख करके हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि उमर,
گم کرنے والیاں تمہیں گم کر دیں، کیا تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اقدس کی طرف دیکھ نہیں رہے؟ وہ چہرے کے رنگ کو بدلتا ہوا نہیں دیکھتے؟ جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے منور کو دیکھا تو غصے کے آثار دیکھ کر کے انہوں نے کہا کہ میں اللہ کے غضب اور اللہ کے رسول کے غصے سے پناہ مانگتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ ہم اللہ تعالیٰ کے رب ہونے پر، اسلام کے دین ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہیں۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیہ۔ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ بات کہی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسم ہے اس ذات پاک کی، اللہ کے رسول نے قسم کھائی اللہ کی، قسم ہے اس ذات پاک کی جس کے قبض قدرت میں میری جان ہے، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، اگر موسیٰ علیہ السلام تمہارے درمیان ظاہر ہوتے اور تم ان کی پیروی کرتے اور مجھے چھوڑ دیتے، جس کے نتیجے میں تم سب جو ہے نا وہ سیدھے راستے سے بھٹک کر گمراہ ہو جاتے۔ سبحان اللہ۔ اور حالانکہ اگر موسیٰ علیہ السلام زندہ ہوتے، اگر وہ بھی زندہ ہوتے اور میرا زمانہ نبوت پاتے تو وہ بھی میری ہی پیروی کرتے، نہ کہ وہ تورات پڑھ پڑھ کر کے تمہیں سناتے۔ سبحان اللہ۔ اس حدیث سے ہمیں یہ بات بالکل واضح ہوتی ہے کہ جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت آ جانے کے بعد، اللہ کے رسول کی بعثت ہونے کے بعد میں کوئی شخص اللہ کے رسول کے فرمان کے مقابلے میں کسی اور کا عمل پیش کرے، کسی اور کا قول پیش کرے تو اس کا ایمان وہیں ضائع ہو جاتا ہے، گویا وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں اللہ کے رسول کے امتی کو لا کر کے کھڑا کر رہا ہے، اور وہ کہیں نہ کہیں اشارتاً، وہ مطلب زبان سے تو نہیں کہہ رہا ہے لیکن اپنے حال سے وہ بتا رہا ہے، وہ یہ بتانا چاہتا ہے کہ دیکھو آپ اللہ کے رسول کی بات پیش کرتے ہو، ہمارے پاس ایک ایسی شخصیت ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر، جس کی بات کو ترجیح دی جا سکتی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے پھر کسی بھی شخصیت کی بات نہیں چلے گی، چاہے وہ امام صاحب ہوں، چاہے وہ پیر صاحب ہوں، چاہے وہ اعلیٰ حضرت ہوں، چاہے وہ فقیہ امت ہوں، چاہے وہ کیا بولتے ہیں حکیم الامت ہوں، چاہے وہ شیخ الہند ہوں، چاہے وہ جو ہے امام ربانی ہوں، ٹھیک ہے، جو بھی ہوں، جن کو بھی لقب تم نے دے دیا ہے جس طریقے کا، وہ جو بھی ہوں، ان سب کی بات کو اٹھا کر کوڑے دان میں پھینک دی جائے گی، صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی جائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اگر ان کی بات، ہاں ایک چیز اور بتا دوں یہاں کسی کو غصہ نہ آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے فرمان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق جو بھی لوگ بات کر رہے ہوں، چاہے وہ جس بھی مسلک کے ہوں، جس بھی فرقے کے ہوں، جس بھی جماعت کے ہوں، جس بھی فقہ کے ماننے والے ہوں، اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کے مطابق باتیں بتا رہے ہیں تو وہ ہماری بات ہے، الحمدللہ، وہ ہماری بات ہے۔ وہ چاہے جس مسلک کے ہوں، چاہے جس جماعت کے ہوں، چاہے جس فرقے کے ہوں، چاہے جس فقہ کے ماننے والے ہوں، اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کے مطابق باتیں بتا رہے ہیں تو وہ ہماری بات ہے، جی، ہم سب کلمہ پڑھنے والوں کی بات ہے بلا تفریق۔ لیکن اگر ہمارا کوئی عالم جس سے ہم عقیدت رکھتے ہیں، جس سے ہم محبت رکھتے ہیں، جسے ہم اپنا رہبر اور پیشوا مانتے ہوں، اگر وہ بھی اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کے خلاف بات کر رہا ہو تو اس کی بات کی کوئی اہمیت نہیں، کوئی قدر و قیمت نہیں۔ یہ ایک مومن کی پہچان ہونی چاہیے، اپنے ان معاملات میں مسلمان کو بالکل کلیئر ہونا چاہیے۔ قرآن بھی اس طرف جو ہے ہمیں ہدایت کرتا ہے، جی، قرآن بھی ہمیں اس طرف ہدایت کرتا ہے کہ اگر اللہ کی بات آ جائے، نبی کی بات آ جائے، یا جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کی جہاد کی بات آ جائے، یہ تین چیزیں ہیں، اللہ کی بات، رسول کی بات اور جہاد کی، ان تین چیز کی محبت اپنے دلوں میں بسا لو اس قدر کہ اس محبت پر کسی اور کوئی اور محبت غالب نہ آئے۔ اور دنیا میں 8 محبتیں ایسی ہیں جو انسان کو زیادہ محبوب ہیں، بے شک،
جس کے بارے میں قرآن میں سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ محبت جو ہے باپ دادا سے ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، وہ محبت بیوی اور شوہر سے ہے، بالکل ازواج سے، ازواجکم۔ تیسری محبت اولاد سے ہے، چاہے وہ بیٹی بیٹا ہو یا پوتی پوتا ہو یا ناتی نتنی ہو۔ جی چوتھی محبت بھائی بہن سے ہے۔ پانچویں محبت اس کے اپنے مال سے ہے۔ چھٹی محبت اس کی اپنی تجارت سے ہے۔ پانچویں محبت جو ہے نا رشتہ دار، خاندان، دوست، احباب، عزیز، اقارب، انہیں ہے۔ چھٹا جو ہے مال ہے، اور ساتواں جو ہے تجارت ہے، ٹھیک ہے، اور آٹھواں جو ہے اس کا اپنا گھر ہے جس میں وہ سکون سے رہنا چاہتا ہے، امن سے رہنا چاہتا ہے۔ یہ 8 طرح کی محبتیں ہیں جو انسان پر غالب ہیں، ہر انسان پر۔ صحیح، اگر اللہ کی بات ماننے سے، ٹھیک ہے، یا رسول کی بات ماننے سے، یا اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے، ان 8 میں سے کوئی بھی چیز تمہیں روکتی ہے، جی تمہارا مال جو ہے تمہیں روکتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ زکات ادا کرو۔ تمہارے پاس مال ہے، آپ زکات نہیں ادا کر رہے ہو، تو تمہارے مال کی محبت رسول کے فرمان پر غالب آ رہی ہے، اللہ کے فرمان پر غالب آ رہی ہے۔ اگر ایسا ہو جائے تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم ٹھہرے رہو، انتظار کرو کہ اللہ تم پر عذاب بھیجے۔ اور صرف اتنا کہہ کر اللہ تعالیٰ خاموش نہیں ہوا، اللہ تعالیٰ نے آگے بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ اگر تم اللہ کی بات پر کسی کو فوقیت دیتے ہو، رسول کی بات پر کسی کو فوقیت دیتے ہو، جہاد فی سبیل اللہ میں یعنی کسی اور کو فوقیت دیتے ہو، تو تم اسلام سے بیزار ہو، اسلام سے نکلنا چاہتے ہو، اسلام کو پسند نہیں کرتے ہو، لہٰذا تمہیں اللہ تعالیٰ ہدایت بھی نہیں دے گا۔ صحیح بات۔ اچھا، ایک چیز یہ بتائیں کہ ہمارے یہاں پر ایک چیز بہت زیادہ معروف ہے کہ سوال ہے یہ، اس پر ہم بحث کریں گے انشاءاللہ، تفصیلی بحث کریں گے۔ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نور سے پیدا کیا گیا ہے؟ دوسری بات، ایک سوال یہ ہوا، کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نور سے پیدا کیا گیا ہے؟ دوسرا سوال اسی میں یہ ہے کہ کیا تخلیق کائنات کی وجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو پیدا کرنا تھا اس لیے دنیا بنائی؟ یہ 2 سوال ہیں۔ آپ نے بہت بہترین سوال اٹھائے۔ جی آپ نے فرمایا کیا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نور سے پیدا کیا گیا ہے؟ یہ بہت مہم سوال ہے جناب، جی کیونکہ کچھ لوگوں نے قرآن اور حدیث کو اپنے اکابرین کے سمجھ مطابق سمجھ کر، بے شک، جو اس امت کے بہترین لوگ گزرے ہیں ان کی طرف مڑ کر نہیں دیکھا ان لوگوں نے۔ انہوں نے اگر دیکھا ہے تو اپنے اکابرین کی طرف دیکھا ہے، جی تو اپنی اکابرین کے فکر کے مطابق ان لوگوں نے اپنا عقیدہ بنا لیا ہے۔ جی وعلیکم السلام سرور اور اس امت کے سب سے بہترین لوگ جیسا کہ نبی الرحمہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین لوگ میرے زمانے کے لوگ، یعنی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، اور ان کے بعد آنے والے یعنی کہ تابعین کرام رحمہم اللہ، اور پھر ان کے بعد آنے والے یعنی کہ تابعین کرام رحمہم اللہ۔ جی تو ہمیں اس دین کو سمجھنا ہے، قرآن اور حدیث کو سمجھنا ہے ان کے سمجھ مطابق، نہ کہ اس زمانے کے یا کچھ عرصہ پہلے کے زمانے کے لوگوں کے سمجھ مطابق۔ تو کچھ لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نور کا پیدائش کہہ کر، نور کا وہ کہہ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شان ہے وہ نیچے گرا دیا ہے۔ سرور بھائی میوٹ کر لیں، میوٹ۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو اور بھی نیچے کر دیا، کیونکہ فرشتے سے بہتر جو ہے
इंसान है। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फरिश्ते अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बशर बनाया है, लेकिन बशरियत से कुरान शरीफ की आयतों को झुटला कर उन लोगों ने नूर मिन नूर इल्लाह कह दिया है, और ये कुफर है। सुभान अल्लाह, बेशक। और ये कुफर है। ये आयतों का मतलब अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला ने जो कलाम पाक में फरमाया, अल्लाह ताला के खिलाफ वर्जी है ये, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को घटाना है ये कह कर के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर थे। बेशक। अल्लाह ताला का फरमान है, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैहि अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद। तो कुछ लोगों ने, असल में ये तो होना ही था, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि यहूद और नसारा 71 और 72 फिरकों में बट गए थे, मेरे उम्मती 73 फिरकों में बढ़ जाएंगे, सब के सब जहन्नुम में सिवाय एक के। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, वो कौन सा जमात है, वो कौन सा फिरका है जो कामयाब होंगे? तो आपने फरमाया कि आज मैं और मेरे सहाबा जिस मनहज पर है, जिस रास्ते पर है, इसको जिसने अपनाया वही कामयाब है। बेशक जी। तो लोगों को ये फिरकों में बंटना ही था। कैसे बटे? अपने अपनी मर्जी के मुताबिक कुरान शरीफ की आयतों का तर्जुमा करने की वजह से, और कुछ गुमराह लोगों के पीछे पड़ने की वजह से। बेशक। हाँ जी। तो इसलिए सब कलमा पढ़ने वालों को दीन के बारे में तहकीक करना चाहिए। मरने से पहले अपने ईमान व अकीदा को सही कर लेना चाहिए, और उस रास्ते को इख्तियार करना चाहिए जिस रास्ते के बारे में अल्लाह ताला ने हमें बताया। फ़इन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ वमन युशाक़िक़िर रसूल मिन बअदि मा तबय्यन लहुल हुदा वयत्तबि' गैर सबीलिल मुअमिनीन नुवल्लिहि मा तवल्ला वनुस्लिहि जहन्नम वसाअत मसीरा। एक मरने से पहले एक बार तहकीक कर लेना चाहिए, क्योंकि 72 फिरके होंगे, 73 फिरके होंगे इस उम्मत में, और ये 73 के 73 फिरके वो नहीं है जो कुफ्फार है, जो यहूद नसारा है, वो उन्हें छोड़कर जी, मतलब कलमा पढ़ने वालों में 73 फिरके होंगे, 72 फिरके जहन्नुम में जाएंगे, सिर्फ एक जमात। तो मेरे भाई, अक्लमंद शख्स वो है इस दुनिया में जो मरने से पहले उस जमात को पकड़ ले, बेशक उस जमात में आ जाए मरने से पहले, यही अक्लमंद शख्स है। अगर कोई ये कहता है नहीं भाई हमारे आबा व अजदाद ने जो किया है हम तो वही करेंगे, अगर उसमें लटक जाते हैं तो गुमराही पर है। बल्कि ये कहो हम तो अल्लाह के फरमान के सामने झुक जाते हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के सामने हम जो ईमान लाते हैं उस पर अमल करते हैं। बेशक। आपने बहुत बेहतरीन सवाल उठाया जी ये नूर के बारे में, क्योंकि अब आदमी एक एक चीज के ऊपर जो है ना कुफर में पहुंच जाता है। कुरान शरीफ की एक भी आयत को अगर किसने जुटलाया वो बिल्कुल इस्लामी दायरा इस्लाम से खारिज है। जानबूझकर अगर कोई भी आयत को, किसी भी आयत को अगर जुटलाया, इनकार किया, वो काफिर है। बेशक। जी फरमाइए। तो इससे ये पता चला कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने नूर से पैदा नहीं किया। अब एक सवाल फिर खड़ा होता है, तो फिर ये क्यों कहा जाता है कि नूर मिन नूर? नूर मिन नूरिल्लाह। जी, गुलू है, गुलू गुलू नहीं है, गुलू नहीं है, तो इसकी वजाहत करना ज़रूरी थी। दीन जो है रोशन है या दीन जो है दीन इस्लाम, मैं और किसी अदियान की बात नहीं कर रहा हूँ, तमाम अदियान में से जिस दीन को अल्लाह ने पसंद किया, दीन इस्लाम को, ये दीन इस्लाम रोशन है या अंधेरे में है? बिल्कुल रोशन है जी। अच्छा, जहालत को अंधेरा कहा गया है या रोशनी से उसकी जो है वो की गई है? तारीकी कहा गया, उसको अंधेरा कहा गया। अंधेरा कहा गया। अंधेरे में रस्सी और सांप में आप तमीज़ नहीं कर सकते। इसी तरह एक जाहिल आदमी और एक आलिम आदमी बराबर नहीं हो सकता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मदरसे में नहीं गए, वो अपना नाम लिखना नहीं जानते। पढ़ाने के दो तरीके होते हैं, पढ़ाने के दो तरीके होते हैं। एक ये होता है
कि आदमी जो है लिखता है और पढ़ कर जानता है। एक आदमी वो है जो पढ़ कर जानता है, किताब में कुछ लिखा हुआ है उसे पढ़ कर जानता है, और एक चीज़ है कि सुन कर जानता है। इल्म हासिल करता है दो तरीके से, आप बुज़ुर्गों से और अकाबिरों से, उलमाओं से आप जो बातें दीन की सुनते हैं वो ज़्यादातर याद रहती हैं आपको, लेकिन जो आप पढ़ते हैं अगर उसको रिवाइज़ नहीं करते हैं तो वो भूल जाते हैं। ये उसूल है। पहली वही जब आई है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो यही कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैं पढ़ना नहीं जानता। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई किताब तो भेजी नहीं गई थी कि आपकी किताब पढ़ के जो है इल्म हासिल कीजिए। लिहाजा जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उनको भींचा और छोड़ा और कहा पढ़ो, है ना। तो कहने का मतलब यह है कि अल्लाह ने जिब्रील को जो सुनाया था, जिब्रील ने वो बात आकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाई थी, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनकर पढ़ा है। तो जो इल्म अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह दे रहा है, ठीक है। कुरान तो जो नाजिल हो रहा है, अल्लाह ताला कहता है अर्रहमान अल्लमल कुरान। हमने कुरान बस नाजिल ही नहीं किया, जिस रहमान ने कुरान नाजिल किया है उस रहमान ने कुरान सिखाया भी, और ऐसे सिखाया कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जल्दी अपने यानी याद करने के लिए जल्दी यानी जल्दबाजी ना करें, याद कराना हमारे ज़िम्मे है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि अल्लाह ने, अच्छा एक चीज़ और पहले वाज़े कर दूँ, मेरी लफ्ज़ मेरी पर मैं ये कहूँ कि ये आँख मेरी है और मैं ये कहूँ कि ये कलम मेरी है, तो क्या आँख और कलम दोनों मेरी जिस्म का हिस्सा है? नहीं। मेरे जिस्म का हिस्सा क्या है? नहीं, मेरे जिस्म का हिस्सा आँख है। अगर मैं ये कहता हूँ मेरी आँख, ये आँख मेरी है, तो ये मेरे वजूद का हिस्सा है। लेकिन अगर ये कहूँ कि ये मेरी किताब है, तो किताब मेरे वजूद का हिस्सा नहीं है, ठीक है। इसी तरह अगर अल्लाह कोई बात कहे कि ये मेरा घर है बैतुल्लाह, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये घर जो है अल्लाह का वजूद है। अगर अल्लाह ताला ये कहे कि हमने तुम्हें नूर ईमान दिया है, ठीक है, तो अल्लाह ताला का ये फरमाना कि ये मेरा नूर है, तो इससे कहीं ये साबित नहीं होता कि वो अल्लाह के नबी अल्लाह ताला की ज़ात से, अल्लाह ताला के वजूद से जो है मुंसलिक है। बात समझ में आई? और इस बात को हम कैसे समझते हैं? इस बात को हम ऐसे समझते हैं कि मुशरिकीन मक्का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और आकर कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अल्लाह के बारे में कहते हो कि आप एक अल्लाह पर ईमान ले आओ, तो चलिए हम ईमान ला लाएंगे, लेकिन कम से कम अपने अल्लाह का नसब तो बयान करो। जब वो नसब बयान करने के लिए सूरह इखलास नाजिल हुई, उस सूरह इखलास में इस बात की वजाहत कर दी गई कि कोई अल्लाह ताला किसी की तरफ अपनी निस्बत नहीं करता, यानी अल्लाह ताला का कोई माँ बाप नहीं है, ठीक है। और फिर अल्लाह ताला ने उसी में ये भी कह दिया कि किसी को मेरी तरफ निस्बत करने का हक नहीं है, क्योंकि मेरी कोई औलाद नहीं है। और फिर ईसा अलैहिस्सलाम की कौम के लोगों को जो हम कहते हैं कि गुमराह हो गए हैं, वो इसीलिए गुमराह हो गए हैं कि वो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह की ज़ात का हिस्सा मानते हैं। और इसके लिए अल्लाह ताला फरमाता है कि ये ईसाई हमें गालियां देते हैं, ये अल्लाह को गालियां देते हैं, ये कहकर कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। जिसने भी ये बात कही, नौज़ बिल्लाह सुम्मा नौज़ बिल्लाह, उसने अल्लाह को गाली दी। तो अल्लाह का ये कहना कि मेरा नूर से मुराद, अल्लाह के नूर से मुराद अल्लाह की ज़ात नहीं है, कि जो नूर अल्लाह का वही नूर नबी का, अगर ऐसा आप मानते हैं तो अल्लाह ताला ने फिर सूरह इखलास में फरमा दिया वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, अल्लाह के जैसा भी कोई नहीं है। अब इसमें जो कहा गया कुफुवन अहद, इसमें तीन बातें हैं। एक तो अल्लाह के जैसा भी कोई नहीं है, इसलिए आप अल्लाह की मिसाल बयान नहीं कर सकते, मिसाल उसकी बयान की जाती है जो उसके जैसा हो, ठीक है। दूसरी बात, अल्लाह के बराबर भी कोई नहीं है। जो नूर अल्लाह का, जो वही नूर नबी का, तो दोनों नूर बराबर हो गया। यहाँ उसकी नफी की जा रही है कि अल्लाह का नूर और नबी का, हाँ, बराबर कोई नहीं, और अल्लाह से बड़ा भी कोई नहीं। जब अल्लाह के बराबर ही कोई नहीं है तो अल्लाह से बड़ा होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। नहीं, मिसाल के तौर पे एक आदमी 7 फुट का है और मैं 6 फुट का हूँ, तो मैं ये कहूँगा कि वो आदमी के मैं बराबर नहीं हूँ,
لیکن یہ امکان باقی رہے گا کہ وہ مجھ سے بڑا بھی ہو سکتا ہے، مجھ سے چھوٹا بھی ہو سکتا ہے. اس لیے یہ بات کی وضاحت ضروری تھی کہ اللہ کے جیسا بھی کوئی نہیں، اللہ کے برابر بھی کوئی نہیں، اور اللہ سے بڑا بھی. بڑا بھی کوئی نہیں. یہ تین چیزیں اس میں شامل ہیں کفو احد میں. ٹھیک ہے. اب جو لوگ نور جو ہے جیسا کہ ہمارے بھائی ابو عامر حسن صاحب نے ابھی کچھ دیر پہلے کہا کہ اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ ہم نے تمہیں ایک عورت اور ایک مرد سے پیدا کیا ہے. ہم تخلیق کے اعتبار سے کہ جیسے تمام آدم علیہ السلام کو اللہ نے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا اور اس میں تناسل دیا، اس سے نسلیں چلیں گی، اور جتنے بھی قیامت تک پیدا ہوں گے وہ آدم کی ذریت میں ہوں گے، آدم کی نسل میں ہوں گے. ٹھیک ہے. انہی سے یہ نسلیں چلیں گی. آدم کے بعد جتنی بھی نسلیں چلی ہیں ایک مرد اور ایک عورت سے ہوئی. آپ کی طرف سے آواز آ رہی ہے کیا معظم بھائی؟ میری طرف لوگ بات کر رہے ہیں، اچھا اچھا. لیکن جو آواز آ رہی ہے وہ ابو عامر اسری صاحب کو اسپیکر کا سرسراہٹ جو تھی وہ عامر صاحب کی طرف سے. اچھا اچھا چلے. تو انا للہ و انا الیہ راجعون. تو میں یہ کہہ رہا تھا، مجھے ذرا یاد دلا دیں. یاد دلا دیں. آپ اس کے بارے میں کہہ رہے تھے. دیکھو آپ کی باتوں میں مجھے یاد آ گیا، مجھے یاد آ گیا. ماشاء اللہ. اب ہم دیکھتے ہیں کہ تخلیق کے اعتبار سے، فطرت کے اعتبار سے نہیں، صفت کے اعتبار سے نہیں، فطرت اور صفت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کائنات میں کوئی مد مقابل نہیں ہے. یہ بات یاد رکھنے کی ہے، کیونکہ اللہ نے خلق عظیم کہا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. ٹھیک ہے. یہ ان کی عظمت پر دلالت ہے. تخلیق کے اعتبار سے جس طرح ایک آدمی جب پیدا ہوتا ہے تو اس کے ایک ماں اور ایک باپ ہوتے ہیں، ایک عورت اور ایک مرد سے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا ہوئے ہیں یا نہیں. تو پتہ چلتا ہے کہ جی ہاں، جس مرد سے پیدا ہوئے ان کا نام عبداللہ ہے، اور جس عورت سے پیدا ہوئے ہیں اس کا نام آمنہ ہے. اب دیکھیے، یہ بھی یعنی دستور ہے، کلیہ ہے، قانون ہے کہ جس چیز سے تمہاری تخلیق ہوگی، ٹھیک ہے، اس چیز کا جو آپ جیسے آج کے دور میں ڈی این اے کہہ لیں، ٹھیک ہے، آپ کو تخلیقی مادہ جو ہے مل جائے گا، وہ وہی جنس ہوگی. جو جنس عبداللہ کی ہوگی، جو جنس آمنہ کی ہوگی، وہی جنس جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ہوگی. یہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان تھے، لیکن ان کا انسان ہونا اور کائنات میں دوسرے انسانوں کا اگر موازنہ کیا جائے تو ہمیں وہ حدیث یاد رکھنی ہے کہ دو فرشتے آتے ہیں، ایک آسمانی دنیا پہ رک جاتا ہے، اور دوسرا جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ترازو کے پلڑے میں رکھتا ہے جی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وزن کیا جاتا ہے. بالکل. اب یہ جو وزن ہو رہا ہے یہ ہے نور، یہ ہے نور. جی یہ وہ جس نور کی بات ہو رہی ہے یہ ہے وہ نور. بے شک. ٹھیک ہے. نور ایمان، جیسا کہ آدمی کہتا ہے کہ اس کا دل سیاہ ہو گیا ہے اور اس کا دل جو ہے نور ایمان سے منور ہو گیا ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یہ وہ نور ہے. ٹھیک ہے جائیے. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے جو کہا کہ ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نور دیا ہے، ہدایت کا نور ہے، علم کا نور ہے، ایمان کا نور. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ احزاب میں سراج المنیر کہا گیا ہے، تو اس کا مطلب یعنی کہ ایک روشن چراغ. اب دیکھیے، اچھا ہاں، اس میں مجھے ایک بات یاد آ گئی. سراج میں اور نور میں جو ہے فرق ہے. جی بالکل. سراج میں جلن ہوتی ہے، تپش ہوتی ہے، حرارت ہوتی ہے. نور میں جلن نہیں ہوتی. یاد رکھیے گا. سورج جو ہے، سورج کو اللہ تعالیٰ نے سراج کہا ہے، جی، اور چاند کی روشنی کو نور کہا ہے. جس روشنی میں ٹھنڈک ہو وہ نور ہے، اور جس روشنی میں حرارت ہو وہ سراج ہے، وہ چراغ. اچھا جناب، مختصر سے ایک مداخلہ کرنا چاہتا ہوں. جی ابو آصف. یہ لوگ جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نور مانتے ہیں، بشر نہیں مانتے، تو ان کے لیے ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا ہے. جی بہت عمدہ بات ہے. اور انسان کو جو ہے مٹی سے پیدا کیا ہے. جی
اور انسان کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات کہا گیا ہے، فوقیت دی ہے، فرشتوں پر فوقیت دی۔ جی فوقیت ہے۔ تو یہ جو فرشتے ہوتے ہیں، جی فرشتے شادی نہیں کرتے، جی، فرشتے شادی نہیں کرتے، کھانا بھی نہیں کھاتے۔ ہاں جبرائیل علیہ السلام نے شادی کیا، ان کی اولاد ان کی بیوی ہے نہیں ہے۔ میکائیل علیہ السلام نے شادی کیا ہے، فرشتے شادی نہیں ابراہیم علیہ السلام کے پاس کرتے۔ یہ بھی ایک بڑا دلیل ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی بھی کیا، ان کی اولاد بھی ہے تھا۔ ابراہیم علیہ السلام کے پاس 2 فرشتے آتے ہیں۔ ایک دلیل یہ ہے۔ جی جی، ابراہیم علیہ السلام کے پاس 2 فرشتے آتے ہیں، یعنی وہ بھیجے گئے ہیں لوط علیہ السلام کی طرف۔ تو آپ مینڈا ذبح کرتے ہیں، مینڈا ذبح کرتے ہیں، تو فرشتے جب کہتے ہیں، جب کھانا تیار ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں چلیے کھا لیجئے، تو فرشتے مسکراتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ فرشتے جو ہے ان چیزوں سے پاک ہیں، ٹھیک ہے۔ تو پتہ یہ چلا۔ اچھا کمال دیکھیے، مشرکین مکہ تمام، یعنی آدم علیہ السلام سے، نوح علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، جس نے بھی نبی کو جھٹلایا ہے اس کا یہ دعویٰ ہے کہ نبی انسان نہیں ہو سکتا، یہ تو ہماری طرح انسان ہے، کھاتے ہیں پیتے ہیں، ہے نا۔ بالکل جنہوں نے جھٹلایا، یہ کہہ کر جھٹلایا کہ نبی انسان نہیں ہو سکتا، اور آج ہم ایمان لا کر وہی بات کہتے ہیں جو مشرکین مکہ کہا کرتے ہیں۔ نہیں، وہ انسان مانتے تھے، نبی نہیں مانتے تھے۔ اور آج امت مسلمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والی، وہ اللہ کے رسول کو رسول مانتی ہے، انسان نہیں مانتی۔ دونوں باتیں ایک ہی ہے نا۔ وہی چیز ہے کہ وہ انسان مانتے تھے، رسول نہیں مانتے تھے، رسالت کا انکار کرتے تھے۔ انہوں نے رسالت تسلیم کر لی، انسانیت سے خارج کر دیا۔ دونوں کا سوچنا کیا ہے؟ مشرکین ماخذ ایک ہی ہے۔ ہاں، ماخذ یہی ہے کہ جو نبی ہوگا وہ انسان نہیں ہو سکتا۔ بالکل تو جب جس نے نبی مانا اس نے کیا کیا؟ انسان ماننے سے انکار کیا نا۔ بالکل۔ تو دونوں کے اصول ایک ہی ہیں، لہذا جب 2 چیزوں کا، 2 لوگوں کا ایک ہی اصول بن جائے تو وہ عمل جو ہے دونوں پر جو ہے حکمن وہی ہوگا۔ اس لیے مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا روشن چراغ بنایا ہے جو خود بھی اس کی ہدایت اور علم و حکمت سے منور ہے، اور لوگوں کو بھی تاریکیوں سے نکال کر اللہ کی صراط مستقیم کی طرف لانے کے لیے ایک رہنما کی حیثیت رکھتے، جی ہے نا۔ جی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ اور علیہ وہ بھی وسلم اللہ کے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو یہ بھی فرمان ہے کہ میں نے تمہیں ایسی روشن راہ پہ چھوڑا ہے، اس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہے۔ بے شک۔ ہاں ماشاء اللہ۔ تو یہ نور جو کہا جاتا ہے، اس سے مراد ایمان ہے، ہدایت ہے۔ ہاں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کی ہدایت، چونکہ اللہ کی ہدایت کا نور انسانیت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے ہی ملا ہے، چنانچہ اس حیثیت سے، رسالت سے، تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور کہا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر کوئی جو ہے، ہاں اللہ کا نور نہیں، ہدایت کا نور، ہدایت کا نور، چونکہ اللہ کی طرف سے ہدایت کا نور ملا ہے انسانیت میں۔ اس میں ایک چیز یعنی پوائنٹ ہے۔ اب یہ جو کہا گیا کہ اللہ کا نور نہیں، ٹھیک ہے، تو اس سے مراد اللہ کی ذات ہے، بالکل، ورنہ اللہ کی ذات کا نور نہیں ہے۔ ورنہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کی قسم کھائی ہے، زیتون کی قسم کھائی ہے، عسل کی قسم کھائی ہے، انسان کی قسم کھائی ہے، اس لیے کہ وہ ان سب کا مالک ہے۔ مطلب یہ ہوا ہماری ساری باتوں کا نچوڑ یہ نکلتا ہے ابو عاص صاحب کی اور آپ کی باتوں سے، کہ جو سوال ہوا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور کا حصہ ہیں، تو اس سے یہ بات نکلتی ہے کہ اللہ کے رسول اپنی ذات کے اعتبار سے ایک بشر تھے، بشر ہی کی طرح آپ کی ولادت ہوئی، بشر ہی کی حیثیت سے اس دنیا میں اللہ کے رسول نے زندگی گزاری۔ اللہ کے رسول اللہ کی ہدایت کا نور چونکہ انسانیت کے لیے لے کر آئے، چونکہ آپ کے وسیلے سے یہ نور ہمیں ملا، اس حیثیت سے، رسالت سے، تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت کی حیثیت سے نور کہا جا سکتا ہے۔ جی، اور یہ نور کہا جا سکتا ہے، اور یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو یہ فضل ہوا، جو یہ کرم ہوا، ٹھیک ہے، جی، تو یہ اللہ ہی کا ہے نا، دین اسلام اللہ ہی کا ہے نا۔ یہ ہدایتیں جو نازل ہوئی ہیں قرآن کے اندر، اور پھر ان ہدایتوں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی عمل کیا، تو یہ سب جتنی بھی ہیں یہ اللہ ہی اس کا مالک ہے نا۔
تو اچھا یہ یہ روایت بھی یہ لوگ جو پیش کرتے ہیں نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہ یہ کیا بولتے ہیں کہ نور سے پیدا کیا گیا ہے، یہ بھی ایک اس روایت کی طرف بھی تھوڑی بات ہو کہ یہ ایک باطل اور بے بنیاد روایت ہے، اس کی اصل اور حیثیت حدیث کے اندر ہے نہیں. جب آپ سورہ قلم کی تفسیر پڑھیں گے، جی تفسیر ابن کثیر جو اردو ترجمہ ہے وہ نہیں، عربی ترجمے والی، جی ٹھیک ہے، یعنی عربی میں جو تفسیر ہوئی ہے تفسیر ابن کثیر، اس میں جب آپ سورہ نون کی تفسیر پڑھیں گے، سورہ قلم کی اللہ تعالیٰ، جی تو اس میں جو ہے آپ پائیں گے کہ اللہ نے سب سے پہلے کیا خلق کیا. قلم کو، تو وہاں پر جو ہے 3 چیزوں کا ذکر کیا گیا اور تینوں چیزوں میں اول لفظ استعمال کیا گیا ہے. بالکل ہمیں یہ نہیں پتا کہ وہ تینوں ایک ساتھ پیدا کی گئی ہیں اس لیے تینوں کے لیے اول لفظ آیا ہے، یا ایک کے بعد دیگرے ہیں کہ 3 چیزوں کا ذکر آیا ہے. جی پانی کا، اللہ نے پہلے پانی خلق کیا، اللہ نے پہلے عرش خلق کیا، اللہ نے پہلے قلم خلق کی. جی ان 3 چیزوں کا لفظ عربی کی تفسیر ابن کثیر میں لفظ تینوں کے لیے الاول استعمال ہوا ہے. جی اب یا تو یہ ہے کہ پانی کی جو جتنی بھی پانی کی وہ چیزیں ہیں، جی ٹھیک ہے، جس میں جس کے اندر بھی پانی کا عنصر پایا جاتا ہے، جی پانی کا مادہ پایا جاتا ہے جس چیز میں بھی، اس کی تخلیق میں وہ اول ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے. جی اور عرش کی تخلیق جو ہوئی ہے، اللہ کا عرش پوری کائنات کو محیط ہے، احاطہ کیے ہوئے، ٹھیک ہے، یعنی عرش کی اتنی بڑی عظمت ہے، اتنا بڑا عرش ہے کہ پوری کائنات، ٹھیک ہے، اس کو محیط ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے پہلے خلق کیا، جی اس کے بعد اللہ نے قلم کو خلق کیا. ابھی کسی چیز کی تخلیق نہیں ہوئی ہے. قلم کو حکم دیا جا رہا ہے لکھ، قلم کہتی ہے کیا لکھوں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو ہو چکا، جو ہونے والا ہے، جو ہو رہا ہے اور جو ہونے والا ہے، سب کچھ. تو یہ ہاں یہ جو ہے، یہ جو لکھا گیا ہے، یہ جو لکھا گیا ہے یہ محفوظ ہے. یہ جو لکھا گیا ہے یہ محفوظ ہے. جی اور اس میں جو آدمی کہتا ہے نا کہ دعاؤں سے تقدیر بدل جاتی ہے، تو اس میں یہ بھی لکھا ہے، جو قلم نے لکھا ہے اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ 2024 میں انعام صاحب سے معظم بھائی بات کریں گے اور انعام بھائی ان کو کہیں گے کہ آپ یہ دعا مانگیں، آپ کی یہ پریشانی ختم ہو جائے گی. تو وہ تقدیر جو بدلی، ٹھیک ہے، وہ بھی لکھا ہوا ہے کہ 2024 میں جب یہ دعا مانگے گا تو اس کی تقدیر میں جو یہ لکھا ہے اس کو بدل کر ہم یہ دے دیں گے. وہ بھی سب لکھا ہوا ہے پہلے سے. اور یہ سب کائنات کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے. اب ایک سوال اٹھتا ہے کہ 50,000 سال یہ چاند اور سورج کے؟ نہیں، اس وقت چاند خلق نہیں ہوا تھا، سورج خلق نہیں ہوئے تھے. وہ 50,000 سال جو ہیں وہ کس کے اعتبار سے ہیں ہمیں نہیں پتا، لیکن وہ شمسی نہیں ہے. وہ سال 50,000 جو بیان کیے گئے ہیں وہ شمسی نہیں ہے، اور نہ ہی وہ 50,000 سال قمری ہیں، کیونکہ ان کی تخلیق بعد میں ہونی ہے. ابھی ٹائم پیدا ہی نہیں ہوا ہے. جی ٹھیک ہے، تو اس کا اعتبار اس 50,000 سال کو کوئی عقل جو ہے اس 50,000 سال کا احاطہ نہیں کر سکتی. بس ہمیں ایمان لانا ہے کہ اللہ قلم نے سب کچھ 50,000 سال پہلے کائنات کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے لکھ دیا. ٹھیک ہے، ہو گیا. جی اب ایک بات ہے کہ جس کی وجہ سے کائنات تخلیق کی گئی ہے، مثال کے طور پہ آپ میرے ہاں آنے والے ہیں تو آپ کے آنے کے لیے میں اسٹیج سجاؤں، ٹھیک ہے، تو جب آپ کے آنے سے پہلے اسٹیج سج گیا، آپ آئے اسٹیج پہ بیٹھے تقریر کیا، اب آپ چلے گئے، اب وہ اسٹیج برقرار رکھوں گا یا ختم کر دوں گا؟ میں ختم کر دوں گا.
اگر یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کائنات تخلیق کی گئی تھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور چلے گئے، دنیا ختم ہو جانی چاہیے تھی۔ یہ دوسرا پوائنٹ۔ یہ عقل مندوں کے لیے یہ باتیں ہیں جو سمجھ رکھتے ہیں، جو دین کی سمجھ رکھتے ہیں، جن کو اللہ نے تو سب کو دیا ہے، عقل تو سب کو دیا ہے، لیکن شعور نہیں ہے ان کو اس چیز کا، کیونکہ وہ ان چیزوں پر دھیان نہیں دیتے، غور و فکر نہیں کرتے۔ یہ جو باتیں بتائی جا رہی ہیں یہ اس لیے تاکہ آپ غور و فکر کریں، اور جو آپ نے اپنے تئیں یا اپنے بزرگوں کے تئیں یا اپنے ماحول سماج کے تئیں جو نظریات آپ لوگوں نے قائم کر رکھے ہیں، وہ نظریات صحیح ہیں یا نہیں، اس کی تحقیق آپ کو کرنی چاہیے۔ اور تیسری بات، ہم پوچھتے ہیں آپ سے کہ قرآن کیا ہدایت کی کتاب نہیں ہے؟ بے شک ہدایت کی کتاب ہے، یعنی اس میں ہدایت ہی تو ہے۔ ہدایت ہی ہے، ہدی للناس ہے وہ۔ اچھا، اس میں یہ ذکر کیا گیا کہ یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے تو انہوں نے اپنے رب سے کیسے فریاد کی تھی؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دیا تھا؟ بالکل نہیں، اور یہ اللہ کی بات، صفات بیان کی تھی۔ ہاں، اللہ کی سب سے پہلے کیا بیان کی گئی؟ پاکی لا بیان۔ الہ الا انت سبحانک، توحید بیان کیا گیا ہے، توحید۔ جی پہلے توحید بیان کی گئی ہے، اس کے بعد پاکی بیان کی گئی ہے۔ جی، انتا سبحانک، اے اللہ تو پاک ہے ہر عیب سے، ہر برائی سے، ہر کمی سے، ہر نقص سے، اے اللہ تو پاک ہے۔ انی اور کنت پھر من الظالمین، ہم جی، ہی ظالم لوگ۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کلمے کی وجہ سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دی۔ جی ٹھیک، اے مسلمانوں، اے میری محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں، اگر تم بھی کسی طرح، جس طرح وہ مچھلی کے پیٹ میں پھنس گئے تھے، دنیا میں تم کسی معاملات میں پھنس جاؤ تو ان کلمات سے تم بھی دعا کرو گے تو میں تمہیں بھی اس معاملات سے نجات دے دوں گا۔ بے شک۔ یہ اسی ہدایت کے لیے دعا قرآن میں ذکر کی گئی۔ اور اللہ کے رسول کی یہ حدیث بھی ہے کہ جو اس دعا کے ذریعے سے اللہ سے دعا مانگتا ہے، یہ جو یونس علیہ السلام کی دعا تھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو اللہ رب العالمین اس کی دعا کو ضرور قبول فرماتا ہے۔ ماشاء اللہ۔ اب میرا ایک سوال اٹھتا ہے کہ جب ہمیں یہ تمام دعائیں جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی کتاب میں رکھی ہیں، تو اللہ نے کیا یہ ہمیں دعائیں جو ہے قرآن میں نہیں بتائی کہ آدم علیہ السلام کو کیا دعا مانگنے پر نجات ملی تھی؟ بے شک، بتائیے۔ وہ ہدایت کی کتاب میں موجود ہے یا نہیں ہے؟ بالکل موجود ہے۔ اور ہمارا ایمان ہے کہ یہ وہ کتاب ہے جس میں ہم ذرہ برابر بھی شک نہیں کرتے۔ کیا آپ کو شک ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں آدم علیہ السلام نے جن کلمات سے دعا مانگی تھی وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نہیں بیان کی ہے؟ اس کو کوئی اور بیان کرے گا؟ نہیں، اللہ نے بیان کی ہے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ تو قرآن کے اندر آدم علیہ السلام نے جن کلمات سے دعا مانگی ہے اس کلمات میں تو کہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں آئی ہے، نام کی بات آئی ہے۔ بے شک۔ ٹھیک، ابو عامر عصری صاحب یا ابو محمد صاحب؟ ابو عامر ہیں کہ ابو عاص ہیں؟ ابو عامر لکھیں، ابو ابو عامر عامر عصری۔ جی بھائی صاحب، جی آواز آ رہی، میں سمجھا کسی اور سے بات کر رہے ہیں نہیں نہیں، مجھے ابو عاص لکھا ہوا سمجھ میں آ رہا تھا، ابو عامر ہے، میں نے بھی ابو عامر ہے، بیٹے کا نام عامر ہے، بڑا بیٹا جو ہے جی ان کا نام عامر ہے۔ جی شیخ، جزاک اللہ خیر۔ جی فرمائے، روشنی ڈالیں کچھ آپ بھی۔ دیکھو جی، میں تو یہ کہوں گا اللہ تعالیٰ ان بھائیوں کو ہدایت دے جو لوگ دین کے بارے میں تحقیق نہیں کرتے، بے شک۔ اور کچھ دین کے ٹھیکیداروں نے عوام الناس کے دماغ کو بالکل یہ سمجھو ختم کر دیا ہے۔ صحیح۔ اور عوام الناس، یہ جو عوام الناس جو غلط سلط عقیدے کو لے کر چل رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے نہیں بچ سکیں گے انشاءاللہ۔ بالکل۔ میرا اردو جو ہے تھوڑا سا کمزور ہے، سمجھنے کی کوشش ارے کرنا۔ ماشاءاللہ، آپ برما کے ہیں، آپ نے بتایا، اور آپ بہت بہترین اردو بول رہے ہیں۔ میں ابھی آپ سے بولنے ہی والا تھا یہ بات کہ ماشاءاللہ آپ کی اردو بہت اچھی ہے۔ جی جزاک اللہ خیر۔ تو میرے بھائی، لوگ باگ جو ہے، کچھ لوگ، چلو نام لے کر ہی بتاتا ہوں، یہ جو اپنے آپ کو کچھ لوگ سنی کہتے ہیں اور اپنے آپ کو صوفی کہتے ہیں، اپنے آپ کو اشعری، ماتریدی، چشتی، قادری، نقشبندی، سہروردی کہتے ہیں، یہ لوگ، ان لوگوں نے بالکل یہ جو نصارہ جو موجود ہے نا، ان کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے غلو کرنے میں۔ بے شک۔
नसाराओं ने गुलू किया है ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का बेटा है, नाउज अलियादु बिल्लाह, और अल्लाह ताला ने सारी मिल्कियत ईसा अलैहिस्सलाम को दे दिया। अब अल्लाह को अल्लाह की इबादत करने की ज़रूरत नहीं है, ईसा अलैहिस्सलाम की इबादत करो। जी अब ये जो अपने आप को सुन्नी कहते हैं, अपने आप को जो है अहले सुन्नत कहते हैं और सूफ़ी है, इन लोगों ने हद कर दिया। मुझे वो हदीस याद आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, ला तुतरूनी कमा अतरत नसारा ईसा इब्न मरियम इन्नमा अना अब्दुन फक़ूलु अब्दुल्लाह व रसूलुहु, कि ए लोगो तुम लोग मेरे तारीफ में हद से ना बढ़ जाना, जिस तरह नसाराओं ने ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बढ़ाया। हाँ जी, हद से बढ़ गए थे। मैं तो एक अल्लाह का बंदा हूँ और मुझे अल्लाह का बंदा और उसका रसूल कहना। सही, बेशक। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का दर्जा जो है इंसानों में सबसे आला है। सैयद वलद आदम, आदम अलैहिस्सलाम के बेटों का सरदार, बेशक। इमामुल अंबिया, जितने अंबिया रसूल गुजरे हैं सबके इमाम, सबके सरदार जी, आखिरी रसूल, आखिरी नबी। और अल्लाह ताला ने जो अमानत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के ऊपर नाजिल किया है अपने बंदों के लिए, वो अमानत अल्लाह ताला के बंदों को देकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम वफात पा गए। अब हमारा काम ये है, हमारा काम ये नहीं है रास्ते में चिल्लाना लब्बैक या रसूलुल्लाह कह कर और नाते पढ़ना, नज़में पढ़ना और जी क्या नाम है उल्टे सीधे काम करना, उर्स का मनाना, ये नहीं है हमारे काम। ये लोग कहते हैं हम तो नबी से मोहब्बत करते हैं, हम तो नबी के गुलाम हैं, हम ये हैं, हम वो है। उनसे उनके हालत जाकर देखना, नमाज नहीं पढ़ते सही से और अकीदा उनकी ख़राब है, तौहीद में गड़बड़ है, तौहीद में शिरक है। ये मोहब्बत है कोई? मोहब्बत उस चीज़ को कहते हैं इत्तिबा को, जिसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की इत्तिबा किया वही कह सकता है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करता हूँ, मोहब्बत करता हूँ। मन अहब्ब सुन्नती फ़क़द अहब्बनी व मन अहब्बनी कान मई फिल जन्नह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो मेरे भाई, इन लोगों ने गुलू कर करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को अल्लाह ताला जैसा दर्जा दे रखा है, आलिमुल गैब बना दिया है, मुश्किल कुशा बना दिया है, और उनको जो है कुरान शरीफ की आयतों को जुटला दिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीसों को जुटलाया, सहाबा कराम के ईमान अकीदे को जुटलाया है। कैसे मुसलमान हो सकते हैं? अब्द को आपने कहा है अबू मौसम भाई, अब्द को हिंदी में क्या कहते हैं? मेरे ख्याल से अब्द को हिंदी में भक्त कहते हैं, भक्ति करने वाला। अब्द, अब्द का मतलब अल्लाह ताला का बंदा, यानी अल्लाह ताला की इबादत करने वाला, फरमा बरदार। गुलामी करने को अरबी में क्या कहते हैं? गुलामी को तो खादिम कहते हैं। खादिम, खिदमत करने वाला। जी जी जी, वैसे अब्द भी कहते हैं। अब्द। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अबू सुफियान जो है कहता था कि बिलाल मेरे अब्द हैं, बिलाल मेरे अब्द हैं जी, ठीक है। अब्द कहते ही हैं कि शिर्क की डेफिनेशन क्या है? जैद मुबारक साहब आए हैं, एक मिनट। वो कहते हैं शिर्क की डेफिनेशन क्या है? देखिए, यकीनी तौर पे मैं एक बात कहना चाहता हूँ, मुख्तसरन जामे अल्फाज में मौज़म भाई। नहीं, हमें इसकी वजाहत नहीं करनी, इसलिए कि मैं यकीनी तौर पे ये बात कहता हूँ कि जब कोई जिन लोगों की अभी बात हुई है, ठीक है, जब वो आते हैं तो उनका पहला सवाल यही होता है कि शिर्क किसे कहते हैं। हमने बारहा ये बात कही है कि शिर्क जो है अल्लाह की रुबूबियत में, अल्लाह की इस्म में, अल्लाह की सिफ़ात में, अल्लाह की उलूहियत में हम किसी को शरीक नहीं करते, चाहे वो नबी ही क्यों ना हो। लेकिन उन लोगों की समझ में नहीं आता, तो हमें इनसे सवाल करना चाहिए कि आप किसे शिर्क समझते हैं।
अल्लाह के बराबर नहीं समझते किसी को, और क्या ये वो समझते हैं? नहीं समझे आप, मेरा कहने का मतलब आप नहीं समझे। गैर मुस्लिम रब को मानते थे या नहीं मानते थे? और आज भी बहुत से गैर मुस्लिम रब अल्लाह को रब मानते हैं, मानते हैं। और गैर मुस्लिम अल्लाह की सिफात को भी मानते हैं। ठीक है, इसीलिए जब आपको ईमान की दौलत से यानी फैज़याब होना होता है, ईमान की दौलत को अपने अंदर यानी महलूल करना होता है, उसकी हलावत, माइक म्यूट कर लो, ईमान की हलावत अपने अंदर दाखिल करनी होती है, तो हम गवाही उलूहियत की देते हैं। अगर कोई रुबूबियत की गवाही दे तो ये शर्त नहीं है कि वो मुस्लिम हो। जावेद माइक म्यूट कर लो। अगर कोई रुबूबियत की गवाही दे कि मैं अल्लाह को रब मानता हूँ तो वो मुसलमान है, ये ज़रूरी नहीं है जी। कोई अल्लाह के अस्मा सफ़ात की गवाही दे तो ये ज़रूरी नहीं कि वो मुसलमान ही हो। मुसलमान होने के लिए उलूहियत की गवाही दी जाती है, बेशक बेशक। लेकिन उलूहियत की गवाही जो दी जाती है पूरा कुरान आप खंगा लें, जैद साहब सुन लीजिए, आपके सवाल का जवाब दिया जा रहा है, आप सुने गौर से जी। लेकिन जब आप उलूहियत जहाँ जहाँ अल्लाह ताला ने अपनी उलूहियत का जिक्र किया है वहाँ वहाँ अल्लाह ने अपनी सिफ़ात का या अपनी रुबूबियत का जिक्र किया है जी। एक समझने के लिए एक मिसाल देता हूँ। अल्लाह ताला ने कहा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना आतैना कल कौसर, बेशक हमने आपको दुनिया में भी और आखिरत में भी कसीर तादाद में भलाई दी। ठीक है, तो ये भलाई देने का काम किसका है? अल्लाह का। ठीक है, तो भलाइयाँ देने वाला अल्लाह है। ये अल्लाह ताला ने अपनी रुबूबियत को बयान किया। ठीक है, बिल्कुल। और जब अपनी रुबूबियत बयान कर दिया अल्लाह ताला ने तो तुरंत सवाल किया फिर सल्ली लिरब्बिका, सल्ली नमाज पढ़ो, लिरब्बिका अपने रब के लिए। अच्छा देखिए, इन्ना आतैना कल कौसर ये रब होने की दलील थी, और फिर यहाँ कहा जा रहा है कि फिर क्या करो, अपने रब के लिए नमाज पढ़ो। यहाँ पे ये नहीं कहा अपने अल्लाह के लिए नमाज पढ़ो, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपनी रुबूबियत का जिक्र किया है। इन्ना आतैना कल कौसर में अल्लाह ताला ने अपनी रुबूबियत का जिक्र किया है, लिहाजा अपनी रुबूबियत का जिक्र करते ही कहा कि अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। तो हमें पता ये चलता है कि उलूहियत के लिए रुबूबियत और अस्मा व सिफ़ात की शर्त लाजिम है, और जहाँ जहाँ अल्लाह ने उलूहियत से इनकार करवाया है वहाँ पर अल्लाह ताला ने रुबूबियत का और सिफ़ात का ही जिक्र किया है कि तुम जिनको अल्लाह के अलावा पुकारते हो। अल्लाह के अलावा लोग जो है सिर्फ बुत को नहीं पुकारते थे, अल्लाह के अलावा जो है लोग जो है सूरज को भी पुकारते थे, लोग तारों को भी पुकारते थे, लोग दरख्तों को भी पुकारते थे। अरे हमारे ही मुल्कों में देख लो ना, पेड़ की पूजा हो रही है, पत्थर की पूजा हो रही है, सूरज की पूजा हो रही है, गाय बैल भैंस की ये पूजा बुत हो के रही अलावा है। ही है, ये सब बुत के अलावा ही है। मुसलमान कुत्ते बिल्ली की पूजा कर रहे हैं, घोड़ों की पूजा कर रहे हैं, तो ये सब उसी में शामिल हो रहा है ना। तो अल्लाह ताला कहता है कि तुम अल्लाह के सिवा जिनको पुकारते हो, तो इसमें सिर्फ बुत ही नहीं आते, अल्लाह के सिवा जिन जिन चीज़ों की इबादत होती है और जिन चीज़ों का आपने अशहदु ला इलाहा कह के इनकार किया कि मैं इनको इलाह नहीं मानता, ठीक है, उन तमाम चीज़ इसमें शामिल हैं। और फिर अल्लाह ताला कह रहा है कि तुम इनकी उलूहियत करना चाहते हो, तो मेरा सवाल है कि ये किस चीज़ के रब हैं कायनात में? क्या इन्होंने एक मक्खी खलक की है? तो अपनी रुबूबियत का ही सवाल किया अल्लाह ताला ने। तो हमें पता क्या चलता है कि उलूहियत जो है रुबूबियत और अस्मा व सिफ़ात की लाजिम व मलजूम है। बिल्कुल ठीक है, तो जो चीज़ उलूहियत के लिए लाजिम व मलजूम हो उस चीज़ में भी हम अल्लाह का किसी को शरीक नहीं कर सकते, चाहे वो नबी की ज़ात क्यों ना हो। बेशक। हम तौहीद रुबूबियत में किसी को शरीक नहीं करते, हम तौहीद अस्मा व सिफ़ात में किसी को शरीक नहीं करते, और हम तौहीद उलूहियत में किसी को शरीक नहीं करते। इन तीनों चीज़ों में हम अल्लाह को वाहदहू मानते हैं। और इसकी एक दलील देने जा रहा हूँ, बड़ी जबरदस्त, गौर से सुनिएगा। अल्लाह ताला ने कहा कुल हुवल्लाहु अहद, वहां पर वाहिद भी तो कहा जा सकता था, लेकिन जब वाहिद अगर आप लिखोगे तो इत्नैन भी हो सकता है, तलाता भी हो सकता है। जब आप एक लिखोगे तो दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है। लेकिन जब आप अकेला लिखोगे, अकेला के साथ कुछ नहीं है। ये अहद का मतलब ही होता एक ही है, दूसरा कोई नहीं है।
इसलिए अल्लाह ताला, देखिए कुरान करीम है और ये हिकमत से भरा पड़ा है। जब हम उर्दू में कहते हैं, जब हम उर्दू में कहते हैं एक ही है, तो बाकी सबका इनकार खुद ब खुद हो जाता खुद ब खुद हो जाता है। तो यहाँ खास लफ्ज हो जाता है फिर। हाँ, यहाँ पर लफ्ज अहद लाकर अल्लाह ताला ने ये साबित कर दिया कि अल्लाह एक ही है, दूसरा हो ही नहीं सकता। अब मैं इसको और समझने के लिए आसान कर दूं, एक आदमी है, वो कहे मेरे पास एक भी रुपया नहीं है, जी, तो ये हो सकता है कि उसके पास 10 का रुपया हो, 10 की नोट हो, 50 की नोट हो सकता है, जबकि वो कह रहा है कि एक भी नहीं है। लेकिन अगर वो खाली है जेब उसकी। लेकिन अगर वो कहे कि मेरे पास 1 रुपया नहीं है, तो हो सकता है उसके पास 1 का नोट ना हो सकता है उसके पास 1 का नोट ना हो, लेकिन 5 का हो सकता है, 10 का हो सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। इसलिए अल्लाह ताला ने वहां पर यह नहीं कहा कुल हु अल्लाह वाहिद, वहां पर कहा गया अहद, कि अल्लाह एक ही है, दूसरा नहीं। थोड़ा अबू आमिर साहब से भी लेते हैं। जी जी, अबू आमिर साहब, आप भी थोड़ी रोशनी डालें। देखो जी, तौहीद के बारे में तो बिल्कुल, मैं हमारे जो शेख साहब उनका नाम तो नहीं जानता मैं, तो उन्होंने मुअज़्ज़म बिल्कुल अली। सही फरमाया, अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता करे। आमीन आमीन। तौहीद की जो है 3 किस्म है, तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत, तौहीद अस्माई व सिफ़ात। रुबूबियत ये है मुख्तसर में कि खालिक व मालिक, राज़िक, मुदब्बिर सिर्फ मिस्टर अल्लाह नूर ताला। साहब अभी आपकी बात का जवाब दे रहे हैं, हम जरा ये बात पूरी हो जाए फिर। रुबूबियत से मुराद, ये सूरत अल-फातिहा में अल्लाह ताला ने तीनों अक़साम को बयान किया, और सूरत अन्नास में भी। जी, तो रुबूबियत मुख्तसर में ये है कि 7 आसमान और 7 ज़मीन, और आसमानों के बीच में जो कुछ है, आसमानों के ऊपर जो कुछ है, ज़मीन के अंदर, ज़मीनों के अंदर जो कुछ है, सबको बनाने वाला, सबको पैदा करने वाला, सबको रिज़्क़ देने वाला, सबको रखने वाला, सबको चलाने वाला, और बारिश उतारने वाला, औलाद देने वाला, सब कुछ, मतलब जो कुछ देना है, देने वाला सब अल्लाह ताला देता है। सबका खालिक, मालिक, राज़िक, मुदब्बिर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है। ये रुबूबियत है। इस रुबूबियत में मुशरिकीन मक्का जो है ईमान रखते थे जी, लेकिन वो जन्नत के हकदार क्यों ना हुए? क्योंकि वो लोग उलूहियत में और अस्मा सिफात में शिर्क किया करते थे। वो अस्मा और सिफात में रहमान को नहीं मानते थे वो लोग, जी, और उलूहियत में शिर्क किया करते थे। वो लोग जो 360 जाने 65 बुत हुआ करता था काबा शरीफ के इर्द गिर्द, जिस ज़माने में जो लोग, इस ज़माने में कुछ लोग अल्लाह ताला के बंदों के ऊपर अल्लाह ताला के सिफात फिट किए हुए हैं। जो लोग ये कहते हैं कि अब्दुल कादिर जीलानी गौसुल आज़म और मोइनुद्दीन चिश्ती जो है हाजत रवा, गरीब नवाज, और अली रदी अल्लाह अन्हु मुश्किल कुशा, इस तरह की जो सिफात, जो अल्लाह ताला के सिफात फिट किया है, बिल्कुल इसी तरह मुशरिकीन मक्का भी वो जो बुत बना रखे थे ना काबा शरीफ के इर्द गिर्द, उन बुतों के ऊपर इस तरह के सिफात फिट कर रखे थे। जब उनसे पूछा जाता था मुशरिकीन मक्का से कि भाई तुम इनकी पूजा, इनकी इबादत क्यों करते थे, तो वो लोग जवाब देते थे कि मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, हम लोग इसलिए इनकी इबादत करते हैं ताकि ये लोग हमें अल्लाह ताला की कुर्ब हासिल करवा दे। तो आजकल के जो कब्र परस्त है, जो आजकल जो है अपने आप को जो है सुन्नी कहते हैं लेकिन शिर्क में मुब्तला है, वो लोग कहते हैं हम तो भैया अल्लाह ताला के औलिया के पास इसलिए जाते हैं ताकि इसलिए जाते हैं कि हम जो दुआ करते हैं हमारा दुआ अल्लाह ताला तक पहुंचा दे, हम तो उनको वसीला बनाते हैं। तो मुशरिकीन मक्का में और इनमें फ़र्क नहीं है, बल्कि इस ज़माने के जो मुशरिक के जो मौजूद है, जो कब्र परस्त, जो अल्लाह को छोड़कर मुर्दों से मांगते हैं, वलियों से मांगते हैं, नबियों से मांगते हैं, वो मुशरिकीन मक्का से भी बदतर मुशरिक हैं। इस ज़माने के जो मुशरिक जो अपने आप को मुसलमान कहते फिरते हैं। तो मेरे भाई रुबूबियत काफ़ी नहीं है, बाकी 2 हिस्सा है वो ज़रूरी है। उलूहियत से मुराद मुख्तसर में ये है, इलाह से मुराद माबूद, और माबूद बरहक सिर्फ अल्लाह ताला है। ला इलाहा इल्लल्लाह, इसमें 2 रुकन है, एक नफ़ी है, एक इस्बात है। नफ़ी किसे कहते हैं? ला इलाहा,
یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ جتنے معبودات ہیں سب کے بارے میں کفری کرنا ہے ہمیں کہ یہ سب کا سب جھوٹے اور باطل معبودات ہیں. یہ ہو گیا لا الہ الا اللہ. اور یہ بھی مطلب اپنے عقیدے میں رکھنا ہے کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ جتنے معبودات جتنے چیزوں کو پوجا جا رہا ہے عبادت کیا جا رہا ہے یہ سب کے سب جھوٹے اور باطل اور یہ عبادت کے حقدار مستحق لائق نہیں ہے. یہ ہو گیا لا الہ الا اللہ سے مراد حق معبود سچا معبود تمام عبادت کے حقدار مستحق صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے. اور ایک اللہ کی عبادت کرنا ہے مرتے دم تک. اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کسی شے کو شریک نہیں کرنا ہے ہمیں. قربانی اللہ تعالیٰ کے لیے, نماز اللہ تعالیٰ کے لیے, اپنا زندہ رہنا اللہ تعالیٰ کے لیے, مرنا اللہ تعالیٰ کے لیے. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. تو حق معبود سچا معبود صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے. یہ مختصر میں, اور جتنے انبیاء گزرے ہیں سب نے یہی دعوت لے کر آئے ہیں. اور دعوت لے کر بھی دعوت بھی لے کر آئے ہیں اور سارے انبیاء اور رسول نے ایک اللہ ہی کی عبادت کی ہے. بالکل بالکل بالکل. یہ مختصر میں الوہیت ہو گیا. اسماء و صفات سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو مطلب قرآن اور حدیث میں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے نام اسماء اور صفات اللہ تعالیٰ کے صفات بیان کیا گیا ہے. اور اللہ تعالیٰ کے صفات میں نام صفات کو ہمیں نہیں بدلنا. جس طرح کلام پاک میں آیا ہے اور حدیث شریف میں جس طرح آیا ہے اللہ تعالیٰ کے صفات کے بارے میں اسی طرح بغیر تعویل بغیر تمثیل بغیر تکییف جو ہے بغیر تعطیل ہمیں جس طرح آیا ہے کلام پاک میں اسی طرح ہمیں ایمان رکھنا ہے. اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ثابت ہے, اللہ تعالیٰ کا چہرہ ثابت ہے, اللہ تعالیٰ کی جو ہے مٹھ ثابت ہے, اللہ تعالیٰ کے نفس ثابت ہے. ہمیں اس پر ایمان رکھنا ہے. اللہ تعالیٰ کے یہ سب کچھ ہے. کیسا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے جیسے لائق ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر. اللہ تعالیٰ جیسا کوئی بھی شے نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سب کچھ سنتا اور سب کچھ دیکھتا ہے. لیکن کچھ لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی صفات میں تعویل کیا ہے, ہاتھ سے مراد قدرت لے رکھے ہے اور اللہ تعالیٰ کے صفات بہت سارے صفاتوں کے انکار کرتے ہیں. تو ہم ان میں سے نہیں. الحمدللہ جس طرح جو ہے بیان آیا ہے اسی طرح ہمیں ایمان رکھنا ہے. جیسا کہ میں نے بتایا بغیر تمثیل بغیر تشبیہ بغیر تعطیل بغیر جو ہے تشبیہ ہمیں ایمان رکھنا ہے. ایک سچا مسلمان اور ہمارے سلف کا یہی عقیدہ ہوا کرتا تھا. جیسے امام مالک سے سوال کیا استوا کے بارے میں کہ امام کہ اللہ تعالیٰ جو ہے کس طرح مطلب مستوی ہوا عرش کے اوپر. تو امام صاحب نے کہا الاستواء معلوم. استوا جو ہے کلام پاک میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر مستوی ہے. والکیفیت مجہول, اس کا کیفیت مجہول ہے اور اس پر ایمان رکھنا استوا ہونے پر ایمان رکھنا واجب ہے اور اس پر سوال کرنا بدعت ہے. تو بھیا اس طرح کی چیزوں میں جو ہے جی مطلب صحاباؤں نے سوال نہیں کیا تو ہم کون ہوتے ہیں سوال کرنے والے. شیخ ابو عامر صاحب ایک سوال اور آیا ہے کہ معین الدین چشتی کو غریب نواز کس نے بنایا اور کیوں بنایا؟ یہ جو ہے اس زمانے کے کچھ ایسے لوگ ہیں جاہل قسم کے لوگ ہیں. جاہل قسم کے لوگوں نے جو کچھ بزرگوں کو کچھ لوگوں کو جو ہے اس طرح لقب دے رکھا. جیسے عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے کبھی کسی سے جب زندہ تھے آپ موجود تھے کہ مرنے سے پہلے کبھی کسی سے یہ نہیں کہا کہ میرے مرنے کے بعد میرے وفات کے بعد مجھے غوث الاعظم کہنا. اور نہ معین الدین چشتی صاحب مطلب ایک وہ صوفیوں میں ایک عالم گزرے, انہوں نے بھی کبھی یہ نہیں کہا ہے. تو یہ لوگوں نے اپنے آئیڈیا سے اپنے دماغ کے گھوڑا دوڑا کر جو ہے ان لوگوں نے یہ لقب جو ہے فٹ کیا ہے. صحابہ کرام کے زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ کرام جب موجود تھے, تابعین کرام موجود تھے, تبع تابعین کرام موجود تھے, جو ائمۃ المجتہدین موجود تھے, اس زمانے میں غوث الاعظم کون ہوا کرتا تھا؟
غریب نواز حاجت روا کون ہوا کرتا تھا, مشکل کشا داتا کون ہوا کرتا تھا. اس زمانے میں یہ سب کچھ نہیں تھا, تو اس زمانے میں کیوں ہو رہا؟ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فما لم یکن یومئذ دینا لم یکن اليوم دینا. جو چیز جو طریقہ اس زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دین نہیں ہوا کرتا تھا, وہ طریقہ وہ عمل اس زمانے میں بھی دین نہیں ہو سکتا. جب یہ معین الدین چشتی عبد القادر جیلانی کو جو ہے ان لوگوں نے غوث اعظم بنا دیا, اور علی رضی اللہ عنہ کو مشکل کشا بنا دیا, کسی کو داتا بنا دیا, کسی کو گنج بخش بنا دیا, اس زمانے میں کون ہوا کرتا تھا یہ سب؟ تو یہ ساری تجارت ہے, لوگوں کے دماغ سے کھیل رہے لوگ باگ جو ہے ہندوؤں کی طرح مندر کی شکل, مسجدوں کی شکل قبہ بنا بنا کر, قبروں کو پختہ کر کے, چادر چڑھا چڑھا کے لوگوں سے پیسے کھا رہے. یہ نہ کوئی اسلام ہے نہ اسلام کے قریب ہے یہ لوگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرا واحسن الجزاء. بارک اللہ. یہ میرا سوال کرنے کا مقصد یہ تھا کہ کیا اللہ کافی نہیں ہے کائنات چلانے کے لیے؟ معظم بھائی مختصر رکھنا کیونکہ اب برود بند بالکل مختصر. یہ یہاں پر یہ بات رکھنا ضروری اس لیے تھا کہ جس نے بھی معین الدین چشتی کو غریب نواز بنایا ہے, میرا ان سے یہ سوال ہے کہ کیا اللہ کافی نہیں تھا کائنات چلانے کے لیے؟ کیا اللہ کو تھکان محسوس ہو رہی تھی؟ اللہ تعالیٰ نے اپنے کام کو بانٹ لیا تھا نعوذ باللہ کہ امیروں کو میں نوازوں گا, غریبوں کو تم نواز دینا, تاکہ مجھے تھوڑا سا سکون مل جائے, راحت مل جائے. کیا غریبوں کو ضرورت زیادہ ہوتی ہے, امیروں کو کم ہوتی ہے. کیا یہی اللہ کی آپ قدر کرتے ہو؟ کیا یہی آپ نے اللہ کو پہچانا ہے؟ اور اگر ان کے ماں باپ نے ان کا نام معین الدین چشتی رکھا تھا, ٹھیک ہے, اور قرآن میں کہیں نہیں ذکر آیا کہ معین الدین چشتی جب ہندوستان میں پیدا ہوں گے تو انہیں غریب نواز تم کہنا, ٹھیک ہے, تو یہ بات کیوں نہیں مانتے کہ چاہے امیر ہو چاہے غریب سب کو نوازنے والا اللہ ہے؟ آپ یہ کیوں کہتے ہو کہ نہیں غریبوں کو یہ نوازتے ہیں؟ اگر یہ کہتے ہو کہ یہ غریبوں کو نوازتے ہیں تو پھر میرا سوال ہے کہ کیا اللہ کائنات چلانے کے لیے کافی نہیں ہے؟ کیا اللہ کی ذات پر یہ اللہ پر عیب لگانا نہیں ہے؟ یہی ہم اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہیں جس کا ہمیں قرآن میں حکم ملا ہے کہ کائنات کی ہر چیز اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے. اے لوگوں جو تم ایمان لائے ہو تو تم بھی اپنے رب کی پاکی بیان کرو. تو یہ ہم اپنے رب کی پاکی بیان کر رہے ہیں. یہ جو سوال کیے ہیں نا, اس کا تو قیامت تک جواب نہیں دے سکتے وہ, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ جواب اگر دے دیں گے تو اگر ان کے دماغ میں یہ جواب آ بھی جائے اور اگر اللہ ان کے اندر یہ شعور پیدا بھی کر دے کہ یہ جواب ہے اس کا, تو وہ جواب دے نہیں پائیں گے. کیونکہ جناب یہ ان لوگوں کا کہنا یہ ہے, جو لوگ قبروں کو پختہ کر کے اونچا کر کے وہاں پہ جا کر جھکتے ہیں, ان سے مانگتے ہیں, ان سے اگر یہ کہو گے نا کہ بھائی تم اس قبر والے کو جو ہے داتا کیوں مانتے ہو, غریب نواز کیوں مانتے ہو, مشکل کشا کیوں مانتے ہو, اور اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد کیوں مانگتے ہو, اور علی رضی اللہ عنہ کو مشکل کشا کیوں مانتے ہو, تو یہ جواب دیں گے یہ اللہ تعالیٰ کا عطا کیا ہوا ہے. ان کا جواب یہ ہے. مجھے اس پر بھی ایک سوال جواب یہ ہے, یہ عطائی کے چکر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے برابر کر دیا. یہ وہی کلمہ ہے جو مشرکین مکہ طواف کے دور کہا کرتے تھے, لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک الا شریکا لک تملکہ وما ملک. نعم یہ وہی جملہ ہے, الا شریکا لک تملکہ وما ملک, سوائے ان شریکوں کو جن کو تو نے عطا کیا ہے اور تو نے جو ان کو عطا کیا ہے, اے اللہ اس کا بھی مالک تو ہی, یعنی یہ اس کے بھی مالک نہیں ہے, اس کا بھی مالک تو ہی ہے, لیکن تو نے اس کو عطا کیا ہوا ہے تو وہ بانٹ رہے ہیں. اب لفظ عطا پر بالکل لفظ عطا پر میرا ایک سوال ہے. کائنات میں, پوری کائنات میں مٹی کا ایک ریزہ بھی کسی کا ذاتی ہے؟ بال ایک رواں, جسم کا ایک رواں بھی کسی کا ذاتی ہے؟ کسی کا نہیں. سب کچھ تو اللہ کا عطا کیا ہوا ہے, سب اللہ کی ملکیت ہے. یہ سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک میرے جسم کے اندر جو کچھ بھی ہے سب اللہ کا عطا کیا ہوا ہے.
बिल्कुल तो ये तो लोगों को धोखा देने के लिए एक बात कही जाती है। अल्लाह ताला नहीं, कहता है, ये अल्लाह ताला असल में फरमाता है, लाइल्मी की हद है, ये लाइल्मी की हद है कि वही आप वही कह कहने दें जा ये रहा हूँ, अल्लाह की अता वही है। कहने जा रहा हूँ। बस अल्लाह ताला फरमाता है कि ये लोग जो है, जब इनके पास हिदायत की बात आती है तो ये लोग जो है अक्ल नहीं रखते। बात समझ में आई नहीं समझ में आई? जी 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 कि अक्ल नहीं रखते। यहाँ पर मसला यही है कि अल्लाह जिंदा है, हय्यो कय्यूम है, ठीक है, और जिससे तुम पुकार रहे हो, अल्लाह के सिवा जिसे तुम पुकार रहे हो, उसे तुमने ही गड्ढे में उतारा है, तुमने ही उसे नहलाया है, तुमने ही उसे कफनाया है। वो इस पर भी कादिर नहीं कि खुद से गुस्ल कर ले, वो इस पर भी कादिर नहीं कि खुद से कफन पहन ले, वो इस पर भी कादिर नहीं कि अपने ऊपर 9 मन मट्टी डाल ले, ठीक है। जो चीज यानी आप देखें कि इनके पास कुरान आ जाए और हिदायत की बात आ जाए, हिदायत आ जाए, और उसके बाद भी अपनी अक्ल जो है। जी जी मिस्टर नूर साहब कल आ जाइएगा, थोड़ा हम 9:30 बजे आते हैं, आप आ जाइएगा, फिर आपके जो भी सवाल होंगे आप कर लीजिएगा इंशाल्लाह। जी चलें, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, अल्लाह आप लोगों को जज़ाए खैर अता फरमाए। और आप लोगों ने जो भी कीमती बातें हमें बताई हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें उसे समझने की तौफीक दे, और जो समझ में आए अल्लाह हमें उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करने की तौफीक बख्शे, और तमाम उम्मत मुस्लिमा को दुआ मांगने अल्लाह से रब्बुल पहले आलमीन। एक तिस्नगी दूर करना चाहता हूँ। जब यहाँ कोई बात हो रही हो और किसी के जहन में कोई सवाल आए, तो वो या तो आकर बात कर ले या तो जो है सवाल लिख ले, क्योंकि जी सेशन जब हाँ खत्म होगा बंद होगा तो उसको तिश्नगी रह जाएगी कि मुझे ये पूछना था, मुझे ये पूछना था, मेरा ये सवाल रह गया, मेरा ये सवाल। हाँ, तो ये भी चीज़ मैं अनाउंस कर देता हूँ कि जब यहाँ बात हो रही हो और जो लोग सुन रहे हैं, अगर दौरान गुफ्तगू बात सुनते सुनते अगर आपके जहन में कोई सवाल पैदा हो, तो या तो उसको पूछ लें ज्वाइंट करके, ठीक है, या फिर कमेंट में लिख दें, ठीक है। और अगर एक बार आपके सवाल की तरफ ध्यान न जाए तो दोबारा लिख दें, ताकि हमारा ध्यान चला जाए। बाज़ दफ़ा क्या होता है, हम बाद में जो है मशगूल हो जाते हैं, तो हम ध्यान नहीं दे पाते कमेंट पे। और अगर आज मान लो बात हुई और आज आपको सवाल का मौका नहीं मिला, तो उस सवाल को नोट कर ले, कल दूसरे दिन आकर के उसको पूछ ले। हमारा टाइमिंग आप लोगों को मालूम है, 9:30 बजे हम आते हैं गल्फ़ के टाइम से इंशाल्लाह, और 11 सवा 11 बजे तक रहते हैं, ठीक है। तो इस बीच में आप लोगों को खुली आज़ादी है, जो भी जिस भी तरीके के सवालात हों, दुनियावी सवालात हों, दीन के सवालात हों, घरेलू मामलात हों, आप बैठ करके इंशाअल्लाह तबारक व तआला तसल्ली बख्श जवाब जब तक यहाँ से न ले लें, आप हिले नहीं, हम यहाँ तक आपको कहते हैं। और जो भी जवाबात आपको दिए जाएंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला कुरान और सही अहादीस की रोशनी में दिए जाएंगे। यहाँ बुजुर्गों के अक़वाल के ज़रिए जवाब नहीं दिए जाते। जज़ाकल्लाह खैर। तो अबू आमिर साहब, जज़ाकुमुल्लाह खैर, आप आए, आपका आना मुबारक हो और बड़ी खुशी हुई माशाअल्लाह। और मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अगर आपके पास वक्त हो तो हम रोज़ाना 9:30 बजे लाइव आते हैं और इसी टाइम तक रहते हैं। अगर मुमकिन हो सके तो आप 9:30 बजे कहाँ के? अरब के टाइम से, वहाँ मैं कुवैत में हूँ, आप सऊदी अरब में हैं, तो टाइमिंग तो सेम ही है। इंशाअल्लाह कोशिश करता हूँ, फुर्सत मिले तो इंशाअल्लाह जरूर शामिल होऊंगा इंशाअल्लाह। हमारे जब भी आपको उस्ताद जी फुर्सत है, मिले। इनका नाम क्या है जो मस्क लिख रहा है इसमें? ये मुअज़्ज़म अली साहब है, मुअज़्ज़म अली इनका नाम। मुअज़्ज़म अली साहब, माशाअल्लाह, अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता करे। हमें बहुत आमीन। कुछ सीखने को मिला है। अल्लाह ताला आपके मीज़ान हसनात में कर दे ये सारी बातें, जो है अल्लाह ताला आपको अजर अजीम दे। हमारी दिली दुआ है, अगर इस तरह जो है, देखो हक बात बोलने वालों के साथ देने वाले बहुत कम होते हैं इस दुनिया में। अभी जो है ऐसे बस में चले जाओ जहाँ पे जो है फालतू बातें बकवास हो रहा है, नाच गाना, पर वहाँ पे जो है 200, 300, 400, 1000 मिलेगा। लेकिन इस तरह की तौहीद सुन्नत की बात करने वाले जो है बस में देखो 8 आदमी या 10 आदमी या 14 आदमी, उसमें से भी भागते रहते हैं। एक बात और कहना चाहता हूँ आपकी इस बात पर, कि जहाँ नाच गाना होता है ना, वहाँ कोई जाके ये नहीं कहता कि ये सब बंद करो, लेकिन जहाँ पर ये बातें होंगी ना, वहाँ कुछ लोग आएंगे। आप लोग को है ईमो इसीलिए बनाया गया है, टिकटॉक इसीलिए बनाया गया है। समझदार लोग हैं ये, बड़े समझदार लोग हैं, आपको पता नहीं है। समझ गए? हाँ,
ٹھیک ہے جی، میں اجازت چاہتا ہوں جی. السلام جی جی علیکم بالکل اجازت ہے، اور میری آپ سے درخواست ہے، دردمندانہ اپیل ہے کہ جب بھی آپ کو وقت ملے آپ اہلاً و سہلاً، آپ کا استقبال ہے، اور یہ آپ کا اپنا براڈ ہے، اپنی لائیو ہے، ہم آتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی باتیں لوگوں تک پہنچانے کے لیے. مجھے اس بات کی خوشی ہوگی کہ آپ آئیں گے، اور آپ کے ذریعے سے ہم بھی استفادہ حاصل کریں گے، اور انشاءاللہ ہمارے سامعین بھی استفادہ حاصل کریں گے. بارک اللہ فیک، زادک اللہ علم. اللہ سے دعا ہے کہ جو اور تمام سامعین جو ہیں یہاں پر، ان سے ایک بات کہنی ہے کہ جو کچھ بھلائیاں آپ تک پہنچی ہیں اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، یہ اللہ کی توفیق ہے. بے شک. اور جو کچھ شر پہنچا ہے وہ ہماری طرف سے ہے، اس لیے ہم آپ لوگوں سے معافی چاہتے ہیں. جی اللہ سے توبہ کرتے ہیں. اللہ سے توبہ کی. ابو عمار بھائی آج تو آپ بولے ہی نہیں کچھ، آپ کو موقع ہی نہیں ملا، درس ہی ہوتا رہا ماشاءاللہ، اور بڑا بہترین آج وقت گزرا ہے آپ لوگوں کی صحبتوں میں. اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے، اور بڑی ہی قیمتی باتیں ہوئی ہیں، اور ابو اللہ کی عمار بھائی توحید ماشاء بیان اللہ ہوئی ہے. سائلنٹ موڈ پہ رہتے ہیں. اللہ کی توحید بیان ہوئی ہے. مجھے سب سے زیادہ خوشی اس بات کی ہے، ویسے تو روز ہوتی ہے لیکن آج ڈیٹیل میں بیان ہوئی ہے ماشاءاللہ. نہیں ڈیٹیل میں تو نہیں ہوئی ہے، مختصراً ہی ہوئی ہے. مطلب جو ہمارا وقت ہوتا ہے اس میں کافی ڈیٹیل میں بات ہوئی ہے الحمدللہ. توحید کا توحید تو ماشاءاللہ توحید تو بہت لمبی اگر بیان جاری رکھیں گے جائے تو میرے خیال سے 10-15 دن لگ جائیں گے. جی جی بالکل. اور چلے ماشاءاللہ بہت خوشی ہوئی. اور ابو عامر صاحب جزاکم اللہ خیرن، پھر سے اللہ رب العالمین آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے، اور آپ کے اہل خانہ کو اللہ سلامت رکھے، اور ہم سب پر اللہ رب العالمین اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے، ہدایت پر گامزن رکھے، شیطان کے شر اور فتنوں سے اللہ ہمیں بھی اور تمام امت مسلمہ کو محفوظ رکھے. آمین یا رب العالمین. جی جی بابا صاحب انشاءاللہ ضرور ملاقات ہوگی. اگر آپ آس پاس رہتے ہیں تو بالکل آپ ملاقات کریں ہم سے، خوشی ہوگی اگر آپ ملاقات کریں گے. تو کویت میں کوئی تو ہو ملنے والا، ملاقات کرنے والا. سعودی عرب میں بہت سعودی عرب میں بہت ملاقات کرنے والے تھے، یہاں کوئی ملاقات کرنے والا نہیں ہے. ارے شیخ یہاں پہ وہی حساب سے لوگ بھی ہیں نا، وہاں پہ تو ہر جگہ قریب قریب کچھ نہ کچھ پہچان کے مل جائیں گے. جی جی وہاں پر بہت آسانیاں تھیں. بہرحال چلے خیر انشاءاللہ. محبلہ میں ہے؟ اچھا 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 ماشاءاللہ. ٹھیک ہے پھر کبھی ملاقات ہوگی، آپ محب اللہ رابطہ کریے گا. دور ہے وہ بھی. تو پھر چلیں ابو عمر بھائی. جی چلیں، کریں گے چلیں پھر دعاؤں کی درخواست ہے آپ سب سے. استغفر ابو اللہ لی محمد ولکم بریچو ولسائر المسلمین بولیے. فاستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر.